बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं अदनान अब्बासी और क्रिकेट फंडा की न्यू वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। आज जिस तरह के हम बात कर रहे थे इंग्लैंड और इंडिया की जो टेस्ट मैच चल रहा है इसके हवाले से, और जिस तरह के कल हमने एक तफसीली वीडियो में बताया कि इंडिया अपने घर के शेर हैं। आप देख लें, पिछले 5 साल उठा के देख लें, उनमें क्या हुआ। सिर्फ इंडिया ने मैच एक दो नंबर तरीके से जीता और इसके अलावा कोई इसमें सदाकत नहीं है कि इंडिया की टीम कोई अच्छी बैटिंग कर रही है या अच्छी बॉलिंग कर रही है। वो क्योंकि घर के शेर हैं, वो घर पे आके हर बंदे को वो काट लेते हैं। क्योंकि जब घर के शेर होता है तो वो उसको, क्योंकि वो कोई ना कोई ट्रिक इस्तेमाल करके, कोई ना कोई तरीका इस्तेमाल करके इसी तरह जीतने का एक तसलसल बना हुआ होता है, वो उसी तरह ही जीतते हैं। आप अगर उनमें जिनको हम प्लेयर मानते हैं, जिनको हम कहते हैं कि वो बाहर भी जाके परफॉर्म करते हैं, विराट कोहली, रोहित शर्मा और एक दो प्लेयर और मौजूद हैं। इसके अलावा कोई बंदा ऐसा नहीं है जो जाके बाहर परफॉर्म करे और या बाहर किसी तरह वन हैंडेड मैच जितवा के आया हो या टेस्ट सीरीज जीत के आया हो, वो हमें नजर नहीं आता। जिस तरह हम बताते जा रहे हैं कि वो घर के शेर हैं, घर पे लंका डाल देते हैं, घर पे वो किसी को हिलने भी नहीं देते, क्योंकि पिचेस उनकी मदद करती है, फिर क्राउड उनका मदद करता है, फिर उसकी उनकी फेवर में, और ग्राउंड स्टाफ उनकी फेवर में है। ये वाकई सही है, क्योंकि फेवर में होना चाहिए। होम क्राउड का, होम ग्राउंड का फायदा लेना चाहिए, लेकिन इतना फायदा नहीं लेना चाहिए कि क्रिकेट की फेयरनेस खत्म हो जाए, क्रिकेट पे से लोगों का देखना पसंद खत्म हो जाए। वजह उसकी सिर्फ यही है कि आपको पता चल जाता है कि अगर आप अपने होम ग्राउंड में खेलेंगे, हमारे लिए सारी फेवर करेंगी चीजें, तो हम ही जीतेंगे, दूसरी टीम का सवाल ही नहीं पैदा होता। तो फिर इस गेम को खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि हम काफी अरसे से अपनी वीडियो में कहते जा रहे हैं और ये चीज भी हम हाईलाइट कर रहे हैं। आईसीसीआई को भी हम हाईलाइट करते जा रहे हैं कि ताकि आप इस तरह की पिचेस, इस तरह की गेम को खत्म कर दें, क्योंकि ये गेम का कोई फायदा ही नहीं नजर आ रहा। क्योंकि आपको आपको पता है कि दूसरी टीम इस चीज में कमजोर है, हम उसी चीज का फायदा उठा के हम उसी तरह की पिचेस तैयार करके, ताकि हम जो है हमको उनको आराम से उनको ढेर कर सके। लेकिन इंडिया ने बहुत अच्छी बैटिंग की, क्योंकि उन्होंने 436 रन बना के सारे आउट हो गए। फिर उसके बाद इंग्लैंड के 196 पे 5 आउट हैं। बड़े बड़े नाम जो है उनके ढेर हो गए और उन्होंने कुछ भी नहीं किया, क्योंकि स्पिनर से जरा थोड़े से वो घबराते हैं। इसी तरह स्पिनिंग ट्रैक बना के इंडिया ने इनको काबू कर लिया। फिर उस तरह पोप के अलावा कोई ऐसा बैट्समैन नजर नहीं आ रहा कि जिसने जो कोई अच्छी बैटिंग की हो। और जिस तरह बटलर हो गए, जो रूट हो गए, उन्होंने भी कुछ नहीं करके बड़े बड़े नाम जो है ढेर हो गए। लेकिन फिर भी अभी को जिस तरह पॉप वो क्रीज में मौजूद है, 5 विकेटें, 197 रन वो बना चुके हैं 5 विकेटों के नुकसान पे। लग नहीं रहा कि इंडिया को 100 रन का भी टारगेट देंगे। लेकिन इस तरह क्रिकेट से सबका बिल्कुल इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। इस तरह की क्रिकेट नहीं होनी चाहिए। क्रिकेट एक खेल का नाम है, उसको खेल के ही तरीके से खेला जाए, ना कि जीत को इतना इम्पोर्टेंस दे के आप अपनी सारी रवायात को भूल जाए, सारी चीजों को भूल जाए। भुवनेश्वर कुमार ने 2 विकेटें ली हैं और अश्विन ने भी 2 विकेटें ली हैं। इसके अलावा जडेजा ने 1 विकेट ली है, और इसके अलावा किसी ने कोई इतनी खास कोई बॉलिंग और कुछ नजर नहीं आ रहा। सिराज ने सिर्फ 2 ही ओवर किए हैं अभी तक। देखें अब होता है क्या, क्योंकि अभी गेम चल रहा है, गेम किसी भी करवट बैठ सकता है, गेम कुछ भी हो सकता है। लेकिन वो आईपीएल खेलते हैं तो वो भी इसी पिचेस के साथ खेलते हैं कि बैटिंग विकेट के साथ बहुत ज्यादा धुलाई होती है। लेकिन हम बार बार कहते आ रहे हैं कि फेयर क्रिकेट खेला जाए, और फेयर क्रिकेट में मजा भी आता है और देखने का भी होता है। लाजमी नहीं है कि इंडिया ही देख रहा हो,
انڈیا کے علاوہ بہت سارے ممالک کرکٹ کو بہت شوق کے ساتھ، بہت ذوق کے ساتھ دیکھتے ہیں، اور پھر اس طرح لوگوں کا انٹرسٹ ختم سے ختم ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ وجہ صرف یہ ہے کہ وہ جس طرح بات کرتا جا رہا تھا کہ انگلینڈ اور انڈیا کے خلاف، دیکھیں کہ آپ اس طرح کی پچز بنا کے آپ 6 اسپنر رکھ کے پھر آپ بولنگ کریں گے تو کسی ٹیم کو بھی ڈھیر کر سکتے ہیں، کیونکہ اسپن ٹریک آپ کا، گراؤنڈ آپ کا، کراؤڈ آپ کا، پھر آپ ان کسی بھی ٹیم کو فیئر گیم کھیلنا چاہیے۔ اور اتنا کوئی فائدہ نہیں ہے اس میچ کا، کیونکہ نظر جو آ رہا ہے وہ یہی ہے، اور لیکن پھر بھی ہم بی سی آئی سے اور انڈیا کے خاص طور پہ پلیئر سے دیکھیں، ہماری وجہ یہی ہے کہ ہم اچھی کرکٹ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اچھی کرکٹ کا یہ ہوتا ہے کہ اس کا پتہ نہیں چلتا کہ کون جیت رہا ہے کون ہار رہا ہے، کہ اینڈ پہ میچ کا جب مزہ ہی تب ہے کہ اس کا پتہ تب چلے کہ کون جیتے گا کون ہارے گا۔ اس طرح کا میچ ہوں گے تو فائدہ کچھ بھی نہیں نظر آ رہا۔ پھر اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں جس طرح کے ہم جس طرح کے ہم جس انالیسس کے ہم سوچ رہے ہیں، ہم ان چیز کو تجزیہ کر رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ اگر اس طرح کی کرکٹ کھیلیں گے تو ان کو آگے جس طرح کسی بھی گراؤنڈ پہ جاتے ہیں اس طرح وہ پرفارم نہیں کر پاتے، کیونکہ دیکھ لیں کہ آپ نے پچھلے جب جڈیجہ اور بھی اوپنر وغیرہ ان کے اس طرح پرفارم نہیں کر پائے، وجہ صرف یہی تھی کہ انڈیا اپنی ہی گھر میں جیسوال جیسے دیکھ لیں کہ ان کے بارے میں کل میں نے ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ ساؤتھ افریقہ میں بالکل پرفارم نہیں کر پائے۔ وجہ یہی تھی کہ وہ ہوم گراؤنڈ میں ہوم کنڈیشن کا فائدہ لے کے وہ سکور بنا جاتے ہیں، اور وہاں پہ جا کے ان سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جس طرح ہم کے ایل راہل کی بات کر رہے تھے کہ کے ایل راہل نے ابھی تک آپ کو کوئی بھی ون ہینڈڈ میچ نہیں جتایا، اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ وہ انڈیا میں کھیل کھیل کے اس چیز کے عادی ہو چکے ہیں، تو وہ جا کے کس طرح سکور کریں گے، کس طرح وہ کریں گے، کیونکہ ان کی ایک ٹریننگ میچ جو ہوتے ہیں وہ گھر کے میچ ہوتے ہیں، ان میں بھی وہ آپ کیونکہ فیور لے لیتے ہیں، پھر وہ اپنی مرضی سے ہارڈ شاٹ مار کے اپنی جگہ وہ پکی کر لیتے ہیں، پھر نیو ٹیلنٹ کو کس طرح چانس ملے گا۔ اور ہمارے کچھ تجزیوں کو آپ اسی طرح دیکھتے رہیے گا۔ جس طرح ہم بات کر رہے تھے انڈیا اور انگلینڈ کے میچ کے حوالے سے، کیا بتا ہماری باتیں لوگوں کو بری لگیں، لیکن سچی ہے ان میں کچھ اثر ہے، کیونکہ جو چیز ہم بات کر رہے ہیں اسی طرح ہر میڈیا ہر چینل اسی طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ وجہ صرف یہی ہے کہ آپ فیئر کرکٹ کھیلیں، فیئر کرکٹ کا مزہ ہے، فیئر کرکٹ کا فائدہ ہے، تاکہ کوئی بھی اگر اس طرح کی کرکٹ کھیلتا ہے تو اس کو لازمی ٹوکیں، چاہے انڈیا آپ کی اچھی ٹیموں میں ہے یا نہیں ہے۔ اور جس طرح آپ کرکٹ فڈا کو پسند کرتے جا رہے ہیں اس طرح پسند کرتے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے۔ کرکٹ کے بارے میں جو اچھے سے اچھے جو ہمارے تجزیے ہوں گے وہ ہم ضرور پیش کریں گے، کیونکہ ہمارا جو چینل ہے ہم مختلف طریقے سے ویڈیو بناتے ہیں، اور جو سچ ہے اس کو ہم دکھاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ سچ کے ساتھ دیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔